बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं ताहिर ढेंडसा और आप देख रहे हैं SDTV। वोट के ज़रिए जब राय ली जाती है और उस राय से अवामी नुमाइंदे चुने जाते हैं और वो असेंबली में पहुंच जाते हैं, तो दरअसल ये अवामी राय से बनने वाली हुकूमत होती है जो कि एक आज़ाद मुल्क को फिर आगे चलाती है। असल में अवामी राय ही आज़ादी का दूसरा नाम है। हमने देखा कि कल हुकूमत ने, फेडरल गवर्नमेंट ने वफाकी बजट पेश किया है, इंडस्ट्री पे टैक्स लगाया, तकरीबन एक्सपोर्ट पे 29% तकरीबन बनता है, वो 1% जो सेटलमेंट पहले होती थी उसके अलावा, और लोग इस पे बड़ी बातचीत कर रहे हैं। ये बजट कैसा था और इसके बारे में आवाम कैसा फील करती है, ये उन स्टेक होल्डर से जो उन अवामी तबकात के नुमाइंदे हो सकते हैं से ही जाना जा सकता है। हमने बजट से थोड़ा पहले मुख्तलिफ लोगों के जो स्टेक होल्डर्स हैं, कुछ थोड़े से कमेंट लिए और इंटरव्यूज़ लिए और उसको हमने आपके लिए कंपाइल किया है, जिससे आपको अंदाज़ा हो सकेगा कि उमंगें क्या थीं और अब ये बजट कैसा है। क्या ये बजट उन उमंगों के मुताबिक था या के नहीं था, और क्या इसे अवामी पजीराई हासिल हो सकेगी या नहीं हो सकेगी, आए देखते हैं। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि मिनिमम टैक्स बर्डन जो है वो ऑलरेडी जो टैक्स पे कर रहे हैं उनके ऊपर जाए, और कुछ ऐसे सेक्टर्स जो कि बिल्कुल ही आउट हैं टैक्स पे, सर्विसेज के टैक्स पर, उनको इम्प्लीकेशन उस पर रखें और टैक्स लगाएं। 40 साल हुए हैं, हमारे पास 6 फंक्शनल एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स हैं, 2 नए अभी ऐड हो रहे हैं, उनमें 2-3 साल लगेंगे, प्रोडक्शन में आएंगे। लेकिन हमने नया एक कंसेप्ट दिया है कि अगर गवर्नमेंट के पास फंड्स नहीं हैं, ज़मीन नहीं है, एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स नए नहीं बना सकते, तो प्राइवेट सेक्टर को इनवाइट करें हम, और जिनके पास मिनिमम 50 एकड़ लैंड है और उसको डेवलप करने की कैपिटल है, तो वो आके एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन का जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क हो उसको अडॉप्ट करें और उसके अप्रूवल हम दे देंगे। और उसका वो नया लॉ आ चुका है और वो इन ऑपरेशन है। उसके नतीजे में एक एप्लीकेशन 4000 एकड़ पे एक जोन की हमारे पास पेंडिंग है, वो जल्दी हो जाएगी, और 2-3 और प्रोजेक्ट इस तरह आ रहे हैं। जिस मुल्क में बैंक्स अरबों रुपए कमा रहे हों और उस मुल्क में इंडस्ट्री बंद हो रही हो, तो आप अंदाज़ा कर लीजिए कि वो बैंकिंग सेक्टर पाकिस्तान की इकॉनमी में क्या रोल प्ले कर रहा है। वो बैंक का सारा पैसा हुकूमत लेकर जा रही है। हुकूमत को अपने एक्सपेंडिचर्स जो हैं वो कम से कम कोई 60-70% कम करने चाहिए, और वो पैसा जो बचे वो PSDP पे और इंडस्ट्रियल के जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर ख़र्च करना चाहिए। दैट इज़ द ओनली सोल्यूशन आई थिंक। कि इस मुल्क में इंडस्ट्री जब तक नहीं लगेगी, और जो इंडस्ट्री बंद हो गई है और जो और बंद हो रही है, उसको अगर आप नहीं संभालेंगे तो फिर शायद कोई इकनॉमिक पॉलिसी भी जो है वो कामयाब नहीं हो सकेगी। ताजर दोस्त स्कीम इसलिए कामयाब नहीं हो सकी बिकॉज देयर इज क्राइसिस ऑफ कॉन्फिडेंस बिटवीन द बिजनेस कम्युनिटी एंड FBR। उसके अलावा जो पॉलिसी है वो भी प्रॉपर तरीके से बनाई भी नहीं गई और मशावरत भी नहीं की। चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ जो हैं उनको इन्वॉल्व करें, उसमें स्मॉल चैम्बर्स भी हैं, उसमें मेन चैम्बर्स भी हैं, दे कैन बी इफेक्टिव। वो क्या किया जाए, ये दुनिया में इसी तरह है कि एनीबडी हु इज डूइंग बिजनेस, चाहे वो छोटा है चाहे बड़ा है, उसे चैम्बर की मेंबरशिप लेनी है। इट इज़ अप टू देम के कौन से चैम्बर की मेंबरशिप लेते हैं। वो मेंबरशिप फ़ी भी जो है उसको भी हम रिड्यूस कर देते हैं, 2000 रुपये में मेंबरशिप फ़ी होगी ना। अब उसने रिटर्न भी देनी है। रिटर्न जो है वो भी चैम्बर की प्रेमिसेस में उसको एक डेस्क बना दिया जाए जहां FBR मैन सारा इक्विपमेंट हो और वो वहीं पे रिटर्न देगा। पाकिस्तान का इशू टैक्स है, लेकिन सबसे ज़्यादा इशू डॉक्यूमेंटेशन है। हमारी इकॉनमी डॉक्यूमेंट नहीं है, और डॉक्यूमेंट जब तक नहीं होगी जब तक सही टैक्स का रेवेन्यू नहीं आएगा। जब डॉक्यूमेंट होगी तो रेवेन्यू खुद ब खुद ट्रिकल डाउन करेगा एक्सचेकर में। अब डॉक्यूमेंटेशन किस तरह होनी है ये गवर्नमेंट को सोचना है। जब आपके वेस्टेड इंटरेस्ट हों, जब आप पॉलिसी सही तौर पर नहीं वज़ा कर सकें, जब आप स्टेक होल्डर को पूरी तरह कॉन्फिडेंस नहीं बिल्ड कर दें,
تو یہ پھر آپ کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کرنا. طرح کا سافٹ ویئر ہے وہ اتنا سوفسٹیکیٹڈ ہے کہ اس کو اگر آپ پوری طرح یوز کریں تو ABC سب کے جو ہیں وہ جو ہے وہ ان اور آؤٹ ایکسپینسز، ان اور آؤٹ ریونیو جو ہے نظر آ جائیں گے کہ ان کے پاس انہوں نے ٹریول کتنا کیا، انہوں نے اسپینڈنگ کتنی کی. جب یہ چیزیں آپ کے پاس آ جائیں گی تو آپ انٹیگریٹ کریں گے جب اس کو سسٹم کو، تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ ایک آدمی کی ڈائگنوس آ جائے گی کہ اس نے کتنا کمایا اور کتنا ٹیکس، کتنے اس کے اخراجات ہیں. 7E اس کے بارے میں سبمیشنز یہ ہوئیں کہ اس کو ایبالش کر دیا جائے یا ایٹ لیسٹ اس کو ریوزٹ کیا جائے، کیونکہ اس کی وجہ سے جو انویسٹمنٹ ہے وہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں اسٹک ہوئی ہے اینڈ ایکٹیویٹی ہیز بیکم آلموسٹ نل. سیکنڈلی جو میوچل فنڈس پہ ٹیکس کریڈٹ تھا 20% کا، جو تقریباً 1-2 سال پہلے مفتاح صاحب کے دور میں ودرا کیا گیا تھا، اس وقت کی سچویشن کی وجہ سے دیٹ شوڈ بی ریسٹورڈ بیکاز اٹس امپیکٹ از ویری نامنل فار دا گورنمنٹ. اٹ از اونلی 1.6 بلین روپیز. پروونسز ہیں ان کے پاس تھوڑا بہت فسکل اسپیس ہے، تو وہ اگر چاہیں تو اگرچہ ان کے ساتھ بھی یہ ہوا ہے کہ پچھلے 8-10 سالوں میں ان کے جو ٹرانسفر جو فیڈرل گورنمنٹ سے آتے ہیں، چونکہ اوور آل ٹیکس ریونیو ہمارا کم ہوا ہے تو اس لیے ان کے ٹرانسفر بھی کم ہوئے، تو ان کے پاس بھی پیسہ تو کم ہے، بٹ اسٹل دے آر بیکاز دے ہیو دا مین رسپانسبلٹی آف سوشل ڈیولپمنٹ. تو ایجوکیشن پہ، ہیلتھ پہ انہیں زیادہ خرچ کرنے کی ضرورت ہے. اور تیسری اہم بات جو تھی وہ یہ ہے کہ اف وی وانٹ ٹو میک اے پبلک انویسٹمنٹ ٹو ورک فار سوشل ڈیولپمنٹ then devolution is the key. So we have to develop a system of local government as per the constitution. اس ٹائمنگ پہ جب کہ آپ کا ملک فوڈ شارٹ ہے، امپورٹ ڈپینڈنس ہے آپ باہر سے کھانا خوراک منگوا رہے ہیں، آپ کو سیلف سفیشینسی لے کے آنی ہے. اس سٹیج کے اوپر آپ فارمر کو کہہ رہے ہیں تجھے ٹیکس لگا دیں گے. اس فارمر کا بچہ تو آگے کام نہیں کرنا چاہ رہا، وہ تو بیچارہ 20-22 لاکھ کی زمین بیچ کے 32 لاکھ کی ایجنٹ کو دیتا ہے اور لانچ کے اوپر بیٹھ کے بیچارہ لیبیا جاتا ہے اور وہاں ڈوب جاتا ہے. یہ حالت ہے اس کی. وہ تو ایگریکلچر کرنے کو تیار نہیں ہے، آگے وہ بھاگا ہوا ہے، اس کے اوپر اس کو ٹیکس لگاؤ تو کھاؤ گے کہاں سے کھائیں گے؟ کون دانے پورے کرے گا؟ کون اناج پورا کرے گا؟ امپورٹ کریں گے. پھر وہ ایک نئی کہانی ہے امپورٹ کی، کیونکہ وہ آپ کو بینیفیشل ہے بہت سے لوگوں کے لیے، جس میں بہت سے لوگوں کو بہت سے فائدے ہیں، اس میں وہ ان کے لیے ایک ذریعہ روزگار ہے. دیکھیں آپ لوگوں کو کافی چیزیں آلریڈی اناؤنس ہوئی ہیں، پبلک ڈومین میں ہیں، کافی تیز پروگریس ہوا ہے پچھلے کچھ عرصے میں، اور جس طریقے سے وہ پروگریس ہوا ہے آئی تھنک کہ گورنمنٹ ڈٹرمنڈ ہے کہ اس سپیڈ کو برقرار رکھے اینڈ وی کیری آن ود دا سیم پیس، اینڈ جو ہمارے آبجیکٹیوز ہیں وہ ہم میٹ کر سکیں. تو میرے خیال میں کئی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی جائیں گی زیادہ چھوٹے عرصے میں. اگر ہم بر وقت IMF کا پروگرام لیتے ہیں اور ایک اچھا ویل نیگوشیٹڈ پروگرام جو ہے وہ لیتے ہیں تو مجھے نہیں لگتا روپے پہ بہت زیادہ پریشر آئے گا. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہم نے اس کو فری فلوٹ پہ بھی کیا ہے ماضی میں بھی. ہمارا جو گروتھ ریٹ ہے اگر آپ دیکھیں وہ ایکسپیکٹڈ جو ہم بجٹ کر رہے ہیں وہ شاید 3.5% کے قریب ہے جو اگلے سال کے لیے ہم کر رہے ہیں. ان ڈیفیسٹس پہ دیکھا گیا ہے اور ان گروتھ ریٹس پہ دیکھا گیا ہے کہ جو ہماری امپورٹس ہیں وہ بہت تیزی سے نہیں بڑھتی ہیں. ہمارا جو بیلنس آف پیمنٹ کرائسس ہے یا پرٹیکولرلی جو ٹریڈ اکاؤنٹ ہے وہ مینیجیبل رہتا ہے. تو اگر ہم IMF کا پروگرام لے پاتے ہیں، ہماری ایکسٹرنل فائنانسنگ جو ہے وہ ظاہرہ اوپن ہو جائے گی زیادہ بہتر انداز سے اگر ہم اس کو مینیج کر پاتے ہیں، اور جو گروتھ ریٹ ہم نے بجٹ کیا ہوا ہے اگر ہم اس کے اوپر چلتے ہیں تو میرا نہیں خیال روپے کے اوپر کو بہت زیادہ پریشر جو ہے وہ آئے گا. روپیہ تھوڑا بہت اوپر نیچے ہوگا اور وہ ہونا چاہیے. NFC کے ساتھ آرٹیکل 140 یہ تھا نا، وہ کیوں نہیں انووک کیا؟ اس کا مطلب نیت خراب تھی نا، چاہے وہ عمران خان کی ہو، نواز شریف کی ہو، جس کی بھی ہو. پولیٹیشینس کی نیتیں خراب ہیں نا. ایم آئی رائٹ اور رانگ؟ کیوں نہیں بنی لوکل گورنمنٹ؟ 10 سال ہو گئے نا NFC کو، 14 سال ہو گئے. کیوں نہیں بنی لوکل گورنمنٹس؟ اور اس لوکل گورنمنٹ میں یہ نہیں ہے لوکل گورنمنٹ ایڈمنسٹریٹ نہیں ہے، فائنینشیل بھی ہے. تو آپ نے کیوں نہیں بنائی؟ اس لیے نہیں بنائی کہ آپ کی نیت نہیں ہے. آپ کو وزیر اعلیٰ کو بادشاہ بنانا ہے. وزیر اعلیٰ بادشاہ نہیں ہوتا. آپ لوکل گورنمنٹ چلائیں تو سو جائے گا. لنڈن کس طرح چلتا ہے، نیو یارک کس طرح چلتا ہے، دہلی کس طرح چلتا ہے. تو یہ ہے مسئلہ. جتنی آمدنی حکومت کی ہے وہ حکومت اپنے اوپر خرچ کرتی ہے، سول سروس پہ اور فوج پہ. اور جو اکنامک انفراسٹرکچر ہے، جو صنعت اور زراعت اور کاروبار کو چاہیے، اس پہ پیسہ نہیں لگ رہا ہے. وہ جو بنا ہے وہ ٹوٹ رہا ہے.
तो ये मईशत ऐसे नहीं चल सकती। मिनिस्ट्रीज़ बंद करें, डिविजन्स बंद करें, हुकूमत के फजूल किस्म के डिपार्टमेंट्स और ऑटोनमस ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो बंद करें। वो अखराजात जिसका सिक्योरिटी से ताल्लुक़ नहीं है, जिसको मैं नॉन कॉम्बैट एक्सपेंडिचर कह रहा हूँ, उसको बंद करें। बहुत सारे फ़ौज के ऐसी अखराजात हैं जो ज़ीरो पे जाना चाहिए, तो जितना रेवेन्यू है उतने ही अखराजात करें। ब्रिंग एक्सपेंडिचर डाउन टू द लेवल ऑफ रेवेन्यू, ब्रिंग इंपोर्ट्स डाउन टू द लेवल ऑफ एक्सपोर्ट्स। दोनों फ्रंट पे खसारे को ज़ीरो करें, इकनॉमिक ग्रोथ वहाँ से शुरू होगी। आपने अवामी राय देखी, इस पे मेहरबानी फरमा के ज़रूर कमेंट कीजिएगा, और लॉग ऑन हो के अगर आप इस पे कमेंट देंगे तो ये एक अवामी डिस्कशन भी इससे शुरू हो सकती है, जिसके ऊपर हम कोशिश करेंगे कि मज़ीद प्रोग्रामिंग फिर आगे प्रोग्राम लाए जा सके। आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले प्रोग्राम में। अल्लाह हाफ़िज़।